बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। सेकंड बेटा पैराग्राफ हिस्ट्री राइटिंग में पहले हम एक पैराग्राफ कर चुके हैं। अब देखते हैं ये सेकंड पैराग्राफ जो है ये क्या है। सिंपल है, कोई इसमें डिफ़िकल्ट वर्ड्स नहीं हैं, लेकिन देखते हैं, पढ़ते हैं। नो वन कैन डिनाई द इम्पोर्टेंस ऑफ हिस्ट्री इन आवर सिविलाइजेशन। नो स्टडी ऑफ द प्रेजेंट। मैं तर्जुमा नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप इसे देखें तो समझ तो आ रही है कि कोई भी आदमी हमारी तहजीब के अंदर या हमारी तहजीब में हिस्ट्री या तारीख की अहमियत से इनकार नहीं कर सकता। तो इसका मतलब यह है कि ये पैराग्राफ जो है ये कुछ हिस्ट्री के बारे में बात करेगा। इसे हमने अंडरलाइन कर लिया है। आगे देखते हैं क्या है। नो स्टडी ऑफ द प्रेजेंट इज कंप्लीट विदाउट अ रेफरेंस टू द पास्ट। अभी भी ये देखें, हमने इसको अंडरलाइन किया था ना कि ये आज इसके मतलब बात हो रही है। तो हिस्ट्री और ये पास्ट, ये आगे वाला ये जो सेंटेंस है इसके बाद अगर आप देखें तो ये उसी सेंटेंस की ही बात आगे जो हो रही है। इस सेंटेंस में इसी हिस्ट्री की बात हो रही है, यानी ये इसका जो है वो लिंक इसी के साथ है। यूँ आप कह लें कि ये दोनों एक ही सेंटेंस हैं, इनका कोई अलग से दोनों का अलग अलग मीनिंग नहीं है। If you go to history for a mere catalog of facts and a record of annals and dates, we will be mistaken. अच्छा, इसमें यहाँ तक जो बात है वो इसका मतलब है कि यहाँ पे उसने सिर्फ ये जो हिस्ट्री है उसकी इम्पोर्टेंस की बात की है इन द प्रेजेंट टाइम या इन आर प्रेजेंट सिविलाइजेशन, कुछ भी आपसे नाम देना, ठीक है। जब इसकी प्रेसी आप करेंगे तो सिविलाइजेशन की जगह पे प्रेजेंट टाइम या आर ईरा या जो भी आपको जैसे बेहतर लगे वैसे कर सकते हैं। और आगे ये जो बात हो रही है, नो स्टडी ऑफ द प्रेजेंट इज कंप्लीट विदाउट अ रेफरेंस टू द पास्ट, तो ये भी असल में इसी हिस्ट्री की इम्पोर्टेंस ही की बात हो रही है, राइट। अब आगे देखते हैं। आगे सेंटेंस है, इफ यू गो टू हिस्ट्री for a mere catalog of facts and a record of annals and dates, we will be mistaken. यानी ये जो हिस्ट्री है ये कोई सिर्फ डेट्स और ये जो सालाना वाक़यात होते हैं ईयरली, उसका रिकॉर्ड का नाम हिस्ट्री नहीं है, राइट। अगर हम ये समझें तो फिर क्या होगा, we will only know the surface reality। तो फिर ये होगा कि हम सिर्फ जो है वो ऊपर की सतही जो हकीकत है उसका हमें इल्म होगा। सही होगी बात। अब आगे ज़रा देखें, यहाँ तक तो एक या दो सेंस जो हैं वो हमें कम्युनिकेट हो गए, राइट। एक तो उसकी हिस्ट्री की इम्पोर्टेंस ये ऊपर आ गई, और दूसरे ये जो हिस्ट्री की आप डेफिनेशन कह लें, राइट। डेफिनेशन उसने हमें दे दी है कि ये हिस्ट्री इसको कहते हैं, ये पास्ट के इवेंट्स जो है उनकी सिर्फ बात करने का नाम या उसकी कलेक्शन या रिकॉर्ड का नाम जो है वो हिस्ट्री नहीं। आगे देखते हैं, द प्रॉपर स्टडी ऑफ हिस्ट्री लाइज इन द रिलेशनशिप ऑफ द पास्ट विद द प्रेजेंट। बेशक ये अभी हिस्ट्री की डेफिनेशन ही की बात हो रही है, लेकिन असल में अगर आप इसको देखें तो थोड़ा सा उसने उस की हिस्ट्री की स्टडी को थोड़ा सा डीप उसने टच किया है। एक यहाँ पे एक और बात बड़ी इम्पोर्टेंट जो है वो बात करने वाली है, वो ये है कि सेमी कोलन या कोलन जो है ये जहाँ पे आता है, फ़र्ज़ करें यहाँ आया ना, इससे आगे जो भी बात होगी ये पहले वाले सेंटेंस का ही आगे इंटरप्रिटेशन होगा। देखिए ज़रा, द प्रॉपर स्टडी ऑफ हिस्ट्री लाइज इन द रिलेशनशिप ऑफ द पास्ट विद द प्रेजेंट। आगे देखें ज़रा क्या उसने किया, हाउ द प्रेजेंट रिलेट्स टू द प्रेजेंट रिलेट्स टू द पास्ट, राइट। देखिए वही बात हो रही है पीछे वाली है, एंड व्हाट हैपेंड इन द पास्ट हैज़ अ प्रोफाउंड कनेक्शन विद द प्रेजेंट, राइट। तो ये असल में उसने एक ही बात असल में की है, ये दो बातें नहीं हैं, राइट। उसने ये जो हिस्ट्री की स्टडी है उसको बताया है कि ये प्रेजेंट के साथ इसका बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, राइट। आगे देखें, इट इज़ फ्रॉम हिस्ट्री that we come to
learn how misfortunes could have been avoided. सीखते हैं जो misfortunes हैं, बदबख्तियाँ जो हैं, वो कहता है हमें हिस्ट्री से पता चलता है कि इनसे किस तरह से बचा जा सकता है, और how people could take lessons from good things, और अच्छे कामों से, अच्छी चीज़ों से किस तरह से लोग जो हैं वो लेसन ले सकते हैं, राइट। आगे देखिए ज़रा, सच नॉलेज, ये जो नॉलेज, ये ऊपर इसकी बात हुई है, इस तरह का जो नॉलेज है, इस तरह का जो इल्म है, वुड श्योरली हेल्प इन द प्रोग्रेस ऑफ सिविलाइजेशन, वो यकीनन सिविलाइजेशन की जो प्रोग्रेस है, जो तरक्की है, उसमें हेल्प आउट करता है, उसमें मदद करता है। द रियल अंडरस्टैंडिंग ऑफ हिस्ट्री लाइज इन दिस, और इसी के अंदर हिस्ट्री जो है, तारीख जो है, उसकी सही समझ बूझ इसी में पोशीदा है, राइट। इसका मतलब यह है कि जो हिस्ट्री की समझ बूझ है वो असल में यही है। अच्छा जी, इसकी हिस्ट्री जो है उसकी तरफ आ जाएं, तो सबसे पहले बेटा वही बात हमने की थी कि अगर आपके एग्जामिनर ने आपसे जो टाइटल है वो पूछा हो या ना पूछा हो, तो आपने टाइटल देना है, और मैंने पिछली दफ़ा की तरह फिर 2-3 जो है वो टाइटल लिख दिए हैं, लेकिन मैं आपसे अर्ज करता चलूँ कि आपने सिर्फ बेटा एक टाइटल लिखना होता है, कोई सा भी एक टाइटल, ठीक है। ज़्यादा उसमें स्कॉलरशिप अपनी झाड़ने की जरूरत कोई नहीं कि मुझे ये भी टाइटल का पता है, ये भी क्रिएट्स वेरी बैड इम्प्रेशन। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए ये 3 टाइटल दे रहा हूँ, आपने कोई एक, ये इनमें से कोई एक, या आपने जो आपको ज़हन में आता है उसमें जो भी बेहतरीन लगे, छोटा हो, पिथी एंड कंसाइज है, बहुत लंबा टाइटल जो है उससे अच्छा टाइटल नहीं समझा जाता। पहली जो बात है वो जो हमने बात की थी कि इम्पोर्टेंस ऑफ हिस्ट्री, कल हम अपनी वीडियो में बात कर रहे थे, जो पीछे वाली वीडियो थी, कि जो अक्सर ये होता है कि आपकी जो फर्स्ट लाइन है के पैराग्राफ की, उसके अंदर ही आपको आपका टाइटल जो है वो मिल जाता है। तो यहाँ पे ये देख लें, इम्पोर्टेंस ऑफ हिस्ट्री, ठीक है। लेकिन ये भी मैंने आपसे अर्ज किया था कि ये ज़रूरी नहीं कि पहले ही लाइन में हो, लेकिन ज़्यादातर ऐसे होता है। देखने वाली जो बात होती है वो ये है कि आपने जो लिटरेसी की है, ये वाली, ठीक है, उस लिटरेसी का जो है वो टाइटल बेहतरीन क्या बनता है, या आपने इस पैराग्राफ के अंदर क्या चीज़ जो है वो डिस्कस की है, तो वो जो सब्जेक्ट या वो जो सब्जेक्ट मैटर या जो भी वो चीज़ आपको नज़र आती है कि ये इसके मुताल्लिक है, तो आपने टाइटल भी उसी के मुताल्लिक लिखने की कोशिश करनी है। एक तो हमने ये कर दिया कि इम्पोर्टेंस ऑफ हिस्ट्री कर दिया, ठीक है, या फिर हमने दूसरा जो टाइटल है वो कर दिया जी बेनिफिट्स ऑफ स्टडिंग हिस्ट्री, ये भी अच्छा टाइटल है। फिर एक टाइटल ये हो सकता है कि वाई स्टडिंग हिस्ट्री इज़ इम्पोर्टेंट, कि स्टडी जो है, इसका मुताला जो है वो क्यों ज़रूरी है। इनमें से कोई भी एक रखा जा सकता है। अब आते हैं असल काम की तरफ कि जो इस पैराग्राफ की हमने कृषि जो है वो किस तरह से करनी है। तो आप फर्स्ट लाइन जो आपने देखी थी वो हमारी ये थी कि नो वन कैन डिनाई द इम्पोर्टेंस ऑफ हिस्ट्री इन आवर सिविलाइजेशन और नो स्टडी ऑफ द प्रेजेंट इज कंप्लीट विदाउट अ रेफरेंस टू द पास्ट एंड दिस एंड दैट, राइट। यहाँ तक जो हमने कंप्रेस किया है वो कैसे किया है, हमने लिखा है जी हिस्ट्री इज ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस, हिस्ट्री इज ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस, राइट। वो लंबा सा जो फर्स्ट सेंटेंस है उसको हमने कंप्रेस करके ये उसको बना लिया है। और आगे जो बात थी कि आगे हमने जो बात की थी वो क्या थी, यहाँ भी पीछे हैं तो वहाँ ये लिखा हुआ था इफ़ वी गो टू हिस्ट्री फॉर अ mere catalog of facts and a record of annals and dates, we will be mistaken, we will only know the surface reality। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो हिस्ट्री है अभी जो हमने बात की है, इसका मतलब यह है कि हिस्ट्री जो है वो सिर्फ इन चीज़ों के रिकॉर्ड रखने का नाम नहीं। तो हमने ये जो दो एक सेंटेंस हैं इनको हमने इस तरह से कंप्रेस कर लिया है कि ये तो पहले वाला हुआ ना, हिस्ट्री इज ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस बट इट इज़ नॉट सिंपली द रिकलेक्शन ऑफ पास्ट इवेंट्स। इसमें आपने वो एनल्स और डेट्स और इस तरह से बात करने की बजाय, उन वर्ड्स को यूज़ करने की बजाय हमने सिर्फ इवेंट्स जो है वो वर्ड जो है वो यूज़ किया है, राइट। आगे देखें, अ सीरियस स्टडी ऑफ द सब्जेक्ट गिव्स इट्स रीडर अ ट्रू इनसाइट। ये हमने किस तरह से किया है, वापस फिर उस तरह से वापस आते हैं। तो ये देखें, द प्रॉपर स्टडी ऑफ हिस्ट्री लाइज इन द
relationship of past with the present. ٹھیک ہے, آگے جو میں نے آپ سرچ کیا تھا یہ اسی کی ایکسپلینیشن ہی ہے, رائٹ. اور آگے یہ دیکھیں کہ it is from history that we come to learn how misfortunes could have been avoided or how people could take lessons from good things. ٹھیک ہے, اس کو ہم اس طرح سے کر سکتے ہیں, وہ بڑا سیدھا سا ہے کہ آپ اس کو اس طرح سے لکھ سکتے ہیں کہ a serious study of the subject. کون سا سبجیکٹ؟ یہ جو ہسٹری کی ہم بات کر رہے ہیں. A serious study of the subject gives its reader a true insight, right, by which he makes a wise decision. انہوں نے جو پیچھے آپ جو پیراگراف ہے آپ کا, تو اس میں دیکھیں نا, تو کیا ہے جی کہ کس طرح سے جو مس فارچونز ہیں ان سے بچا جا سکتا ہے, اور کس طرح سے اچھی جو چیزیں ہیں ان سے لیسن لیا جا سکتا ہے, اور پھر اس سے جو ہے وہ پروگرس ہوگی. تو ہم نے اتنی لمبی چوڑی بات کرنے کی بجائے ہم نے اس کو کیا کمپریس کیسے کیا ہے کہ a serious study of the subject gives its reader a true insight by which he makes a wise decision, right. This realization knowledge کو کہتے ہیں. تو یہ جو نالج ہے, یہ جو اسے ایک اویئرنیس حاصل ہوئی ہے ہسٹری کی وجہ سے, تو آپ نالج بھی لکھ سکتے ہیں یہاں ریئلائزیشن کی بجائے. دس ریئلائزیشن میکس ہم موو فارورڈ, یعنی وہ ترقی اسے دیتی ہے. اینڈ دس از دا ریئل پرپز آف ہسٹری, اور یہ جو ہے یہ ہسٹری کا اصل مقصد ہے. یہ دیکھیں اتنا لمبا جو پیراگراف تھا اس کو ہم نے اس طرح سے کمپریس کیا ہے. ایک جو بات ہے وہ ہم یہاں پہ کرنا رہ گئی ہمارے لیے, جو شروع میں شاید کرنی چاہیے, وہ یہ تھی کہ اس کے جو ورڈز ہیں وہ تقریباً کتنے بنتے ہیں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, رائٹ. 11 یہ ہیں, اور 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تو اچھا جی, اگر ہم 11 اور 12 جو ہے اس کو ملٹیپلائی کریں تو یہ تقریباً جو ہے 132 ورڈز بنتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر آپ اس کو, میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, اگر آپ اس کو کاؤنٹ کریں تو یہ آپ کے تقریباً اسی کے راؤنڈ اباؤٹ ورڈز جو ہیں وہ بنیں گے. اگر اس کو ہم رکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جو پریسی کے ورڈز ہیں وہ کتنے ہونے چاہیے, کہ اگر آپ اسے 3 سے ڈیوائڈ کریں گے تو یہ بن جائیں گے, یہ تقریباً جو ہیں وہ 44 45 جو ہیں وہ ورڈز بنتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا یہ جو پیراگراف ہے اس کے 44 یا 45 6 جو ہیں وہ ورڈز ہونے چاہیے, رائٹ. تو دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے ورڈز بنتے ہیں. ابھی گنتے ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, رائٹ. اور پھر 14 کو ہم ادھر کریں گے جی, یہ ہو گیا 14, اس کو ہم ملٹیپلائی کریں گے کتنے کے ساتھ, 1 2 3 3 کے ساتھ. تو یہ کتنے بن جاتے ہیں, اس کو ہم ابھی دیکھتے ہیں. یہ موس کے ساتھ لکھنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. 3 4 12 and 3 1 3 and 1 کتنے بن گئے, 42 ہمیں 44 چاہیے تھے. اچھا نہیں, یہ ابھی ہمارے یہ 3 جو لائنز ہیں ان میں ہم نے گنا ہے تو 42 ہیں. آگے دیکھتے ہیں 42 3 4 5 6 7 8, یعنی کہ ہمارے جو ہیں یہ 48 ورڈز ہیں, اور ہمارے جو ریکوائرڈ آپ کہہ رہے ہیں جو ورڈز ہیں وہ ہمارے یہ, رائٹ. اب بیٹا اگر ایسی صورتحال جب آپ کے سامنے پیش آ جائے آپ کو, تو اس میں کیا کرنا ہوتا ہے, آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اور ایسے کیا ورڈز ہیں جن کو ہم مزید کمپریس کر سکیں تو ہمارے جو ورڈز ہیں وہ کم ہو جائیں. وہ کیا ہے دیکھیں ذرا. ہسٹری از آف گریٹ امپورٹنس بٹ اٹ از ناٹ سمپلی دا ریکلیکشن آف پاسٹ ایونٹس, رائٹ. اچھا ایک یہاں پہ یہ دیکھیں, اگر آپ اس سینٹینس کو یہاں پہ
بھی فنش کر دیں اور یہ ایونٹس جو ہے اس کو ختم کر دیں تو پھر بھی بات جو ہے یہ دیکھیے ذرا ہسٹری از آف گریٹ امپورٹنس بٹ اٹ از ناٹ سمپلی دا ریکلیکشن آف پاسٹ. بات سمجھ آ جاتی ہے, میننگ جو ہے وہ کلیئر ہو رہا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا جی کہ ہمارے پاس یہاں پہ پھر 47 ورڈز رہ گئے. آگے آ جائیں. A serious study of the subject give this reader a true insight by which اچھا اگر آپ یہ جو ٹرو ہے اس کو بھی اگر وٹ کر لیں اور یہ جو اے ہے پھر اس کو آپ نے این کر دینا کیونکہ آگے انسائٹ ہے. یہ ٹھیک لکھا نہیں جا رہا, یہ دیکھ لیجیے گا ذرا. اچھا جی, a serious study of the subject gives its reader an insight. رائٹ, ٹرو انسائٹ یا این انسائٹ ایک ہی بات ہے, ٹھیک ہوگی نا بات. دیکھیں میننگ اپنا وہ کلیئر کر رہا ہے. gives its reader an insight. اب یہاں پہ دیکھیں ایک اور کم ہو گیا تو یہ کتنے رہ گئے جی ہمارے پاس 46 ورڈز ہو گئے. by which he makes a wise decision. کلیئر ہوگی بات. آگے دیکھیں. this realization makes him move forward. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں یہ جو ورڈز ہیں 1 2 3, ٹھیک ہے, یہ تین جو ورڈز ہیں اگر تو یہ دیکھیں 44 میں کہیں ہمارے پاس 46 ہیں پھر بھی کام چل جاتا ہے, یہ کوئی ایسا نہیں ہے. لیکن اگر آپ ان کو بھی کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اور جو ہے وہ کم ہو جائے تو آپ ایسے جو ہے وہ کر سکتے ہیں کہ دس ریئلائزیشن میکس ہم پراسپرس. اب یہ کیا ہو جائے گا یہاں پہ یہ 45 جو ہے وہ ورڈز آ جائیں گے اور یہ تقریباً آپ کا جو ہے وہ کام چل جائے گا. نہ بھی یہ اس طرح سے کریں نا ایون دین آپ جو ہے وہ ماشاء اللہ ٹھیک سے آپ کے ورڈز بھی اور یہ دو ایک اوپر نیچے ہو جائیں گے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن ایون دین اگر آپ زیادہ اس کے بارے میں ٹچی ہیں تو اس کو مطلب تھوڑی پریکٹس بھی ہو جائے گی نا ساتھ میں, کیسے ورڈس کو اگر ایسے آپ کر لیں تو ورڈس کو پھر کیسے نکالنا ہوتا ہے. یہ دیکھیں دس میکس ہم, یہ جو موو فارورڈ ہے مطلب ترقی کرنا, تو اس کو ایسے کر لیں کہ آپ اس کو موو فارورڈ کی بجائے یہاں پہ پراسپرس کر لیں. یہ دو کا ایک ورڈ ہو جائے گا, ٹھیک ہوگی. جیسے دس ریئلائزیشن میکس ہم پراسپرس, رائٹ. یہ پراسپرس آپ نے خود سے لکھ رہے ہیں, اب یہاں ماؤس سے نا بڑا مشکل ہو رہا ہے میرے لیے لکھنا, ٹھیک ہے, اور یہ نہیں لکھا جائے گا. اینڈ دس از دا ریئل پرپز آف دا ہسٹری. یہاں پہ آپ نے بیٹا لکھ دینا ہے کہ ورڈز آف ایکچوئل پیراگراف, وہ جو پریسی کا ایکچوئل پیراگراف تھا اس کے کتنے ورڈز تھے 132 یا 133 جتنے بھی تھے وہ یہاں پہ آ جائیں گے, ٹھیک ہو گیا ادھر. تو یہاں پہ آپ نے نیچے اس کے لکھ دینا کہ ورڈز آف پریسی پیراگراف, ٹھیک ہے. ورڈز آف پریسی پیراگراف وہ کتنے ہیں جی آپ کے, وہ 45, ٹھیک ہے. یہ جو ہے آپ کے آج کا لیسن تھا اور آج کا یہ پیراگراف تھا, کوئی اتنا مشکل نہیں. اچھا یہ جو ہے آپ کی پریسی اور کمپریہنشن جو ہے اس میں صرف باقی چیزوں میں بھی لیکن ان میں زیادہ پریکٹس جو ہے وہ چاہیے ہوتی ہے. پریسی سے لوگ جو ہیں وہ ڈرتے ہیں اس کویشچن سے. یہ 25 مارکس کا ہوتا ہے کمپریہنشن کا کویشچن, لیکن وہ 25 مارکس میں ایسا ہی یہ لوز بچے کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے تو سمجھتے ہیں کہ یہ بہت مشکل ہے, پریکٹس نہیں کی ہوتی اور اس وجہ سے پھر وہ فیل ہو جاتے ہیں. تو یہ دیکھیے آپ کے سامنے ہے, بہت ایزیلی آپ کر سکتے ہیں, پریکٹس کرتے جائیں گے آپ کی. اچھا ووکیبلری جو ہے نا وہ بعض کا بچوں کو ہوتا ہے مسئلہ, ووکیبلری بھی ٹھیک ہوتی جائے گی آہستہ آہستہ. بھی تو پیسے آف ٹائم ہے نا, تو ہر چیز ایک دم سے نہیں آتی. آپ نے 2-4 پیراگراف جب اور کیے تو یہ دیکھیے گا آپ کی جو ہے وہ کانفیڈنس لیول جو ہے وہ مرال آپ کا کہاں پہنچتا ہے. ٹھیک ہے, خدا حافظ. نیکسٹ پھر انشاءاللہ ملیں گے اور اب کوشش کرتے ہیں کہ اس سے تھوڑا سا کچھ بڑا جو ہے اور تھوڑے اس سے ڈیفیکلٹ جو پیراگرافس ہیں وہ کیے جائیں تاکہ پریکٹس جو ہے وہ پتہ چل جائے کہ کس لیول کی ہے. بیسٹ آف لک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.